वबारक वसल्लम। ए रब करीम, हम आपके आज मिस्कीन बंदे हैं, हमारे गुनाहों को माफ फरमा, खताओं से दरगुजर फरमा, ऐबों की बर्दाश्त फरमा। अल्लाह हमारी निगाहों को पाक फरमा, हमारे दिलों को साफ फरमा, हमारे सीनों को अपनी मोहब्बत से लबरेज फरमा, अपने इश्क की आतिश हमारे सीनों में पैदा फरमा, हमारे अंग अंग से अपने जिक्र को जारी फरमा, रुए रुए से अपने जिक्र को जारी फरमा, हड्डी हड्डी बोटी बोटी में अपनी मोहब्बत पैदा फरमा। रब करीम, मासियत से खाली जिंदगी नसीब फरमा। ऐ अल्लाह, हमें नेकी का शौक अता फरमा, गुनाहों से बचने के लिए अपना खौफ अता फरमा। ऐ अल्लाह, हमारी इन दुआओं को अपनी रहमत से कबूल फरमा। परवरदिगार आलम, जिस्मानी बीमारियों को दूर फरमा, रूहानी बीमारियों को दूर फरमा। इससे पहले कि हमारे जाहिर की आंखें बंद हो जाएं, मन की आंखें खुलने की तौफीक अता फरमा। इससे पहले कि लोग हमें कलमा पढ़ाएं, अल्लाह हमें अपने इख्तियार से कलमा पढ़ने की तौफीक अता फरमा। इससे पहले कि लोग हमें गुस्ल दें, अल्लाह हमें गुस्ल तौबा करने की तौफीक अता फरमा। इससे पहले कि लोग हमें कफन पहनाएं, अल्लाह हमें तकवा की पोशाक पहनने की तौफीक अता फरमा। और इससे पहले कि हमारी नमाज पढ़ी जाए, अल्लाह हमें नमाज की हुजूरी नसीब फरमा, सजदे का सुरूर नसीब फरमा, कुरान पाक पढ़ने का लुत्फ नसीब फरमा, रात के आखिरी पहर के मुनाजात की लज्जत नसीब फरमा, ईमान हकीकी की हलावत नसीब फरमा। अल्लाह, जिस तरह एक अयालदार अपाहज किसी सखी के दरवाजे पर जाता है इस उम्मीद के साथ, अगर ये दरवाजा खुल गया मेरे बच्चों का फाका खत्म हो जाएगा, अल्लाह अयालदार अपाहज से ज्यादा मोहताज हैं और आप उस दुनिया के सखी से ज्यादा बड़े सखी हैं। हम आपका दरवाजा इस उम्मीद के साथ खटखटा रहे हैं, अगर ये दरवाजा खुल गया शकावत खत्म हो जाएगी, सादत नसीब हो जाएगी। अल्लाह हम पर रहमत की नजर फरमा दीजिए, हमारे गुनाहों को माफ कर दीजिए। रब करीम, हमारा आपके सिवा कोई पनाहगाह नहीं, कोई हाजत रवा नहीं, कोई मुश्किल कुशा नहीं। अल्लाह, हमने आप ही के दर से मांगना है, हम पर एहसान फरमाइए, हमारी दुआ को कबूल फरमा लीजिए। आपने कुरान मजीद में फरमाया, व अम्मा साइला फला तनहर, और सवाली को इनकार न करो। जब हम कमजोरों को हुक्म है हम सवाली को इनकार न करें। ऐ अल्लाह, हम भी तो आपके दर के सवाली हैं, करीमा का आप भी इनकार न फरमाइए, हमारी दुआओं को कबूल फरमा लीजिए। आपने कुरान मजीद में फरमाया, या अय्युहन्नास अंतुमुल फुकरा, है इंसानों तुम फकीर हो। और ये भी फरमा दिया, इन्नमस सदकातु लिल फुकरा, सदकात तो फकीरों के लिए होते हैं। अल्लाह, जब हम फकीर हैं और सदकात फकीरों के लिए होते हैं, हमें अपनी रहीमी का सदका दे दीजिए, हमें अपनी करीमी का सदका दे दीजिए, अपनी सत्ताई का सदका दे दीजिए, अपनी गफ्फारी का सदका दे दीजिए। अल्लाह, आपने कुरान मजीद में बतलाया कि जब मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम फिरौन की तरफ गए तो आपने उन्हें फरमाया, फक़ूला लहू क़ौलन लय्यिना, तुम दोनों उसके साथ जाकर नरम बात करना। अल्लाह, वो फिरौन जो अना रब्बुकुमुल आला का दावा करता था, उस बदबख्त के पास आप भेज रहे हैं अपने अंबिया को और नरमी के मामले की तलकीन फरमाते हैं। अल्लाह, ये आपके वो बंदे सामने बैठे हैं जो रोजाना सजदे में सर डालकर सुभान रब्बियल आला की तस्दीक करते हैं। अल्लाह, हमारे साथ भी नरमी का मामला फरमा लीजिए, हमारे गुनाहों को माफ कर दीजिए। अल्लाह, आपके यूसुफ अलैहिस्सलाम करीम थे, उन्होंने अपने भाइयों को माफ करते हुए कह दिया था, ला तसरीब अलैकुमुल यौम। अल्लाह, आपके प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी करीम थे, उन्होंने फतह मक्का के दिन कुरैश मक्का को यही अल्फाज कह दिए थे, ला तसरीब अलैकुमुल यौम, जाओ आज तुम्हारे ऊपर कोई कसूर नहीं, तुम्हें माफ कर दिया गया। अल्लाह, आप सब करीमों से बड़े करीम हैं और आपको अपनी शान करीमी पे बड़ा नाज है। और अल्लाह, आपने जगह जगह कुरान में उसके तज़किरे भी किए हैं। अल्लाह, आज अपनी शान करीमी का इजहार फरमा दीजिए, आप ही अपने बंदों को यही कह दीजिए, ला तसरीफ अलैकुमुल यौम इज़हबू अंतुम तुलक़ा।
اے اللہ یہ الفاظ فرما دیجئے اور ہمارے گناہوں کو معاف کر دیجئے، اللہ ہماری بگڑی بنا دیجئے، اے اللہ ہم پر احسان فرما دیجئے۔ رب کریم بچہ پریشان ہوتا ہے، ماں باپ کی طرف دوڑتا ہے، اور بندہ پریشان ہوتا ہے تو پروردگار کی طرف لوٹتا ہے۔ اے بے کسوں کے دستگیر، اے ٹوٹے دلوں کو تسلی دینے والے، اے خالی جھولیوں کو بھر دینے والے، اللہ ہم نے جھولیاں پھیلائی ہیں، اپنی رحمت سے انہیں بھر دیجئے۔ جتنے حاضرین مرد ہیں، یہ دور مستورات ہیں، سب کے دلوں کی نیک مرادوں کو پورا کر دیجئے۔ میرے مولا روٹی کا خائل ایک دروازے سے نہ ملے دوسرے پہ چلا جاتا ہے، نہ ملے تیسرے پہ چلا جاتا ہے، اس کے لیے تو دروازوں کی کمی نہیں، مسئلہ تو ہمارا ہے جہاں جن کے پاس آپ کے دروازے کے سوا کوئی دوسرا دروازہ نہیں۔ اے اللہ ہم جائیں تو کہاں جائیں، مانگیں تو کس سے مانگیں؟ آپ ہی ہمارے پروردگار ہیں، آپ ہی ہمارے داتا ہیں۔ اے اللہ ہمارا آپ کے سوا کوئی مشکل کشا نہیں، کوئی حاجت روا نہیں۔ ہم قسم اٹھا کر کہتے ہیں اللہ آپ کے سوا ہماری کوئی پناہ گاہ نہیں، نہ کہیں جہاں میں امان ملی، جو امان ملی تو کہاں ملی۔ میرے جرم خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ نواز میں اے اللہ ہم پر رحمت کی نظر فرما دیجئے۔ اے اللہ آپ کو ہماری کوئی ضرورت نہیں، آپ بے نیاز ہیں، آپ کو کسی ولی نبی کی کوئی ضرورت نہیں، آپ تو اللہ بے نیاز ذات ہیں۔ اللہ ہمیں ہر قدم پہ آپ کی ضرورت ہے۔ اے اللہ آپ ہمارے پروردگار ہیں، ہمارے رب ہیں، ہمارے آقا ہیں۔ اے اللہ ہماری حاجات کو پورا کر دیجئے، در در کے دھکے کھانے سے بچا لیجئے۔ اللہ اس مرکز کو پوری دنیا میں علم پھیلنے کے لیے قبول فرما لیجئے، اور اے اللہ جو اس کی ضروریات ہیں اپنے غیبی خزانوں سے پوری فرما دیجئے۔ اہل خیر کو اس طرح متوجہ فرما دیجئے۔ رب کریم جو یہاں علمی خدمات ہو رہی ہیں ان کو شرف قبولیت عطا فرما دیجئے۔ میرے مولا آج کے اس دور میں جبکہ ہر طرف گناہوں کا ماحول ہے، اے اللہ ایک جگہ پر آپ کے دین کی عظمت کے لیے یہ کام ہو رہا ہے، اللہ اس کو شرف قبولیت عطا فرما اور اس کی حفاظت فرما۔ رب کریم ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما۔ اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو مانگنا چاہیے تو نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما۔ اے اللہ چھوٹا بچہ اپنے کپڑوں کو ناپاک کر بیٹھتا ہے تو جس کے پاس بھی جاتا ہے وہی اس کو دیکھ کے ناک منہ چڑھاتا ہے، تم سے بدبو آ رہی ہے، جاؤ چلے جاؤ یہاں سے۔ وہ بچہ ہر کسی کی جھڑکیاں کھاتا ہوا بالآخر اپنی ماں کے پاس آتا ہے، امی ہر بندہ مجھے جھڑک رہا ہے، تم سے بو آتی ہے، امی میں کیا کروں؟ ماں اس سے خفا نہیں ہوتی، ماں اس سے نفرت نہیں کھاتی، ماں اس کے کپڑے بدل دیتی ہے، اس کی نجاست کو دھلا دیتی ہے، اسے خوشبو لگا دیتی ہے، پھر ہر بندہ اس بچے کو اٹھا کے سینے سے لگاتا ہے، پیار کرتا ہے۔ اے اللہ ہم بھی اسی طرح اپنے گناہوں کے سبب اپنے من کو گندا کر بیٹھے ہیں۔ اے اللہ ہر بندہ نفرت کرتا ہے، ہر بندہ باتیں کرتا ہے، میرے مولا ہم آپ کی خدمت میں اس وقت حاضر ہوئے ہیں۔ اے اللہ آپ ہم سے نفرت نہ فرمائیے، آپ ہم پر ترس کھا لیجئے، اللہ گناہوں کی نجاست کو دھو دیجئے اور رحمت کی ایک نظر ڈال کے اللہ ہمیں اپنے مقبول بندوں میں شامل فرما لیجئے۔ میرے مولا مہربانی کا معاملہ فرما، ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما، جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو مانگنا چاہیے تھا ہم نہیں مانگ سکے اللہ ہمیں وہ بھی عطا فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم تب علینا انک انت التواب الرحیم۔ صلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ كمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة